अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू हम्दन कसीरन कमा अमर व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लह। हाज़रीन जलसा, ज़ुम्मेदारान एसआईओ व जमात, अज़ीज़ मेंबरान व एप्लीकेंट्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि अभी आपने सुना कि एजुकेशन ए की टू द सोशल चेंज, तालीम के ज़रिए से समाजी तब्दीली कैसे मुमकिन है, इस उन्वान पर मुझे यहाँ पर गुफ्तगू करने के लिए बुलाया गया। मैं अपनी गुफ्तगू को दो पार्ट्स में डिवाइड करूँगा। गुफ्तगू का पहला पार्ट समाजी तब्दीली क्या है, समाजी तब्दीली कैसे आती है, समाजी तब्दीली पर असरअंदाज होने वाले फैक्टर्स क्या होते हैं, ये पहली गुफ्तगू, पहले पार्ट की मेरी गुफ्तगू रहेगी। और दूसरे पार्ट में मैं सोशल चेंज को एजुकेशन से कनेक्ट करने की कोशिश करूँगा। जब हम समाजी तब्दीली और समाज, जब समाज का जिक्र आता है तो सोशियोलॉजी के अंदर उसका डेफिनेशन कुछ इस तरह होता है कि एक बड़े तबके के दरमियान या फिर ग्रुप ऑफ पीपल के दरमियान जो स्ट्रक्चरल रिलेशंस होते हैं और जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनको हम समाज का नाम दे सकते हैं। इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं? एक तो मज़हब का इदारा है, एक तो ख़ानदान का एक सिस्टम है, सियासी सिस्टम एक होता है, मईशत का सिस्टम एक होता है, शादी ब्याह के इदारे होते हैं। तो ये लोगों के दरमियान पाए जाने वाले इंस्टीट्यूशंस है। सो इन सारे इंस्टीट्यूशंस के ज़रिए से जो लोगों के दरमियान ताल्लुक़ पाया जाता है, जो रिलेशन बनता है, उनको हम कहेंगे समाज। समाज की डेफिनेशन कुछ इस तरह की जा सकती है। आइए अब देखते हैं कि समाजी तब्दीली क्या है। जब भी हम तब्दीली का नाम लेते हैं, तब्दीली का लफ्ज़ सुनते हैं, तो हमारे जहन में एक चीज़ पैदा होती है, एक एहसास हमारे जहन में पैदा होता है कि शायद पास्ट, माजी के अंदर जो चीज़ें थी वो चीज़ें अब नहीं होंगी, बल्कि नई चीज़ें हमारे सामने आ सकती हैं। तो जब भी हम तब्दीली का लफ्ज़ सुनते हैं तो ये बात हमारे जहन में आती है। और तब्दीली दरअसल में एक कंटिन्यूस प्रोसेस का नाम है। इंसान की ज़िंदगी में कंटिन्यूस होने वाला, मुस्तकिल होने वाला अमल अगर कोई चीज़ है तो वो तब्दीली है। तो दुनिया में अब तक जितने भी समाज गुजरे हैं वो सारे समाज तब्दीली के प्रोसेस से गुजरे हैं और तब्दीली का अमल हमेशा होता रहता है। आज भी तब्दीली का अमल हो रहा है और आगे चलकर भी ये तब्दीली का अमल होगा। तो समाजी तब्दीली, सोशल चेंज दरअसल में कहते हैं किस चीज़ को? तो सोशियोलॉजी की किताबों में हमको भी इसकी तारीफ़ मिलती है कि चेंज इन सोशल रिलेशनशिप्स एंड सोशल स्ट्रक्चर्स, यानी कि तब्दीली समाज, लोगों के दरमियान जो ताल्लुक़ है उसके अंदर तब्दीली पैदा हो जाना, और जो समाजी इदारे हैं उसके अंदर अगर तब्दीली पैदा हो जाती है तो उसको हम सोशल चेंज कहेंगे। सोशल रिलेशंस के अंदर कैसे तब्दीली आ सकती है? लोगों के मिलने जुलने के तरीक़े बदल सकते हैं, लोगों के सियासत करने के, माशिरत करने के तरीक़े बदल सकते हैं, लोगों के समाजी मियारात, स्टैंडर्ड्स बदल सकते हैं, लोगों के मोरल स्टैंडर्ड्स तब्दील हो सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों की तब्दीली का नाम दरअसल में समाजी तब्दीली, सोशल चेंज है। अब आइए देखते हैं कि समाजी तब्दीली, सोशल चेंज का अमल कैसे वाक़ होता है, इसके क्या ज़राए हैं। तो मैं अपने मुताले के ज़रिए से दो चीज़ें यहाँ पर डिड्यूस किया हूँ कि समाजी तब्दीली का अमल दो तरीक़ों से, दो ज़रियों से हो सकता है। सबसे पहला ज़रिया ये है कि फ़ितरी तरीक़े से, नेचुरल तरीक़े से, ख़ुद ब खुद ये ज़माने के हालात के मुताबिक, ज़माने के तकाज़ों के मुताबिक ये तब्दीली का अमल ख़ुद ब खुद वाक़ हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, इंसान की ज़रूरत थी कि वो कम्युनिकेशन को मुमकिन बनाए, वो यहाँ पर बैठकर कहीं दूर दराज मुकाम पर बैठे लोगों से गुफ्तगू करे। इंसान की एक ज़रूरत थी कि वो आसानी के साथ ट्रैवल कर सके। तो उसके नतीजे में क्या हुआ? टेक्नोलॉजी डेवलप हुई। उसके नतीजे में क्या हुआ? इंडस्ट्रीज़ का क़याम अमल में आया। तो ये एक नेचुरल तरीक़ा है, इंसान की ज़रूरतों के मुताबिक, इंसान के हालात के मुताबिक, तकाज़ों के मुताबिक ये एक नेचुरल तरीक़ा है तब्दीली का। और दूसरा तब्दीली का, सोशल चेंज का, समाजी तब्दीली का ज़रिया ये हो सकता है कि मुनज़्ज़म तहरीकी कोशिशों का नतीजा, कुछ तहरीके समाज के अंदर, कुछ ग्रुप ऑफ पीपल उठ सकते हैं, उनका कुछ नज़रिया हो सकता है, उनकी कुछ आइडियोलॉजी हो सकती है, वो लोगों के जहनों में इन्फ्यूज़ करने की कोशिश कर सकते हैं, वो समाज के अंदर उनके नज़रिए को प्रोपोगेट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो ये भी एक ज़रिया हो सकता है समाजी तब्दीली का। आइए अब देखते हैं कि
سماجی تبدیلی کے ٹولز کیا ہو سکتے ہیں، چینج ایجنٹس کیا ہوں گے، پروسیس ایجنٹس کیا ہوں گے. جیسا کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا ہے کہ ایک ٹیکنالوجی ایک پروسیس ایجنٹ ہے سماجی تبدیلی کا. جب ٹیکنالوجی دریافت ہوئی تھی تو لوگوں کے درمیان ایک پریشانی کی قسم پیدا ہو گئی تھی، لیکن ٹیکنالوجی نے لوگوں کے رہن سہن، بحث و تحقیق کے طریقوں میں تبدیلی پیدا کی، اور اسی تبدیلی کے ذریعے سے انسان آج یہ کر رہا ہے کہ خود ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے سیاسی، مذہبی، ثقافتی چیزوں کے اندر تبدیلی لانے کی کوشش کر رہا ہے، ان کی نظریات کے مطابق، ان کی آئیڈیالوجی کے مطابق. یہ ایک چینج ایجنٹ ہو سکتا ہے. دوسرا چینج ایجنٹ سماجی تبدیلی کا یہ ہوتا ہے کہ اکنامک نیڈس. سماج دراصل میں ہیو اینڈ ہیو ناٹس کے درمیان منقسم رہتا ہے، تو ان دونوں کے درمیان جو کشمکش ہوتی ہے اس کے نتیجے میں بھی کچھ تبدیلیاں آتی ہیں، جس کو ہم سوشیو اکنامیکل چینج کے نام سے یاد کر سکتے ہیں. اور ایک ہے سوشل آرگنائزیشن. سماج کے اندر مختلف طبقات پائے جاتے ہیں، تو یہ مختلف طبقات کی جو گروہ بندی ہے، جو تقسیم ہے، اس کے نتیجے میں بھی کچھ تبدیلیاں واقع ہو سکتی ہیں، جس کو ہم کہیں گے سوشل آرگنائزیشنل چینج. یہ بھی ایک پروسیس ایجنٹ ہو سکتا ہے سماجی تبدیلی کا. اور ایک ایجنٹ سماجی تبدیلی کا یہ ہے کہ ایجوکیشنل سسٹم کے اندر تبدیلی لانے کی کوشش. یہ بہت ہی بڑا ایجنٹ ہے، اور اسی کے متعلق مجھے آپ کے سامنے یہاں پر گفتگو کو ختم کرنی ہے، گفتگو کو لانی ہے. اور ایک سماجی تبدیلی کا پروسیس ایجنٹ، چینج ایجنٹ یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے استعمال کے ذریعے سے مختلف نظریات کو فروغ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. بار بار کسی چیز کو دکھایا جاتا ہے، وہ چیز غلط ہی ہوتی ہے، لیکن انسان خود بخود اس چیز کو تسلیم کر لیتا ہے، ایکسیپٹ کر لیتا ہے کہ ہاں یہی سچ ہے. تو یہ چینج ایجنٹ سے جو انسان کی مکمل ذہن سازی کرتے ہیں اور انسان کی مکمل مزاج سازی کرتے ہیں. تو یہ دراصل میں چینج ایجنٹس تھے. تو آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ سماجی تبدیلی کا پروفیٹک ماڈل کیا ہے، سماجی تبدیلی کا عربک ماڈل کیا ہے. انسان یہ سوچتا ہے کہ سماج کے اندر سیاسی تبدیلی آتی ہے، اگر سیاسی تبدیلی آتی ہے تو انسان اسی کو بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے. لیکن آپ کو لٹریچرز کے اندر یہ بات ملے گی کہ پولیٹیکل چینجز کین بی سپورٹیو اور ریسسٹنٹ ٹو اے سوشل چینج بٹ کی ناٹ بی دا فاؤنڈیشن اور دا اینڈ. سیاسی تبدیلی جو سماج کے اندر واقع ہو سکتی ہے وہ سماج کو بدلنے میں، لوگوں کے ذہن کو بدلنے میں مدد کر سکتی ہے، مزاحمت کر سکتی ہے، لیکن وہ سیاسی تبدیلی سماجی تبدیلی کی بنیاد نہیں ہو سکتی اور سماجی تبدیلی کا اختتام بھی نہیں ہو سکتی. انسان سیاسی تبدیلی کو ہی بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے. تو آئیے ہم اب یہ دیکھیں گے کہ سماجی تبدیلی کا پروفیٹک ماڈل کیا ہے، عربک ماڈل کیا ہے. تو انبیاء کی اگر ہم تاریخ پڑھیں گے تو سیاسی تبدیلی کا عربک ماڈل یا پھر انبیائی ماڈل یہ ہے کہ سماج کے اندر جو بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں، انبیاء کا طریقہ کار یہ ہوتا تھا کہ ان مسائل کو عقیدے سے جوڑتے تھے، ان مسائل کو عقیدوں سے جوڑتے تھے. تو جس کے نتیجے میں جو تبدیلی واقع ہوتی تھی وہ لوگوں کے مزاج کو، لوگوں کی ترجیحات کا پیمانہ بن جاتی تھی. تو مختلف ذرائعوں سے سماجی تبدیلی ہو سکتی ہے، لیکن عقیدے کے نتیجے میں جو تبدیلی ہوتی ہے وہ مستقل، مضبوط اور پائیدار تبدیلی ہوتی ہے. تو انبیاء کا دراصل میں طریقہ یہی تھا کہ سماج کے اندر چاہے وہ معاشی مسائل ہوں، سیاسی مسائل ہوں، تعلیمی مسائل ہوں یا پھر جو بھی مسائل ہوں، ان سارے مسائل کا حل وہ لوگ عقیدے سے جوڑتے تھے، عقیدے سے کنیکٹ کرتے تھے، اور اسی کے ذریعے سے عقائد کی جو تعلیمات ہیں اس کے ذریعے سے ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے تھے. تو عقائد کے نتیجے میں جو تبدیلی، سماجی تبدیلی واقع ہوتی ہے وہ مستقل ہوتی ہے، مضبوط ہوتی ہے اور پائیدار دراصل میں ہوتی ہے. اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہم سماج میں کیسی تبدیلی کے قائل ہیں. ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، سماج کو چینج کرنے کی ہم یہاں پر باتیں کر رہے ہیں، سماجی تبدیلی کا ہم ذکر کر رہے ہیں. تو ہم سماج میں دراصل میں کیسی تبدیلی کے قائل ہیں، سماج میں کیسی تبدیلی لانا ہے، اس سے پہلے ہم کو سماج کے اندر کیا ہو رہا ہے اس پر نظر ڈالنا پڑے گا. اگر آپ سماج کے اوپر اگر نظر اٹھا کر دیکھیں گے تو ہر طرف نفرت اور تعصب کی فضا ہے. ہر طرف پروپیگنڈے پھیلائے جا رہے ہیں ایک مخصوص مذہب کے خلاف. بے حیائی اور فحاشی معاشرے میں عام ہو گئی ہے. یہ بھی ایک
सोसाइटी का चलन बन गया है। और तीसरी तरफ नाइंसाफ़ी, अदम मसावत और जुल्म, ये भी समाज का एक हमारे सोसाइटी के अंदर एक रिवाज बन गया है। और इसी के साथ साथ करप्शन, एक्सप्लॉयटेशन, इस्तेहसाल, जबर, तालीमी जबर, जिनसी उलझने, ये सारी चीज़ें हमारी समाज के अंदर पनप रही हैं। तो हम तालीम के ज़रिए से यही तब्दीली लाना चाहते हैं। हम ऐसे समाज का ख्वाब देखते हैं, हम उस पुरअमन समाज का ख्वाब देखते हैं जहाँ पर नफ़रत और तासुब और प्रोपेगेंडा को हम ख़त्म कर सकें और मोहब्बत और हमदर्दी की फ़िज़ा को हम आम कर सकें। हम ऐसे समाज का ख्वाब देखते हैं जहाँ पर बेहयाई, फहाशी को हम जड़ से ख़त्म करके लोगों के दरमियान अखलाक की शमा को रोशन कर सकें। हम ऐसे समाज का ख्वाब देखते हैं जहाँ पर नाइंसाफ़ी और अदम मसावत ख़त्म हो और माशरे के अंदर एक बैलेंस पाया जाए। हम ऐसे समाज का ख्वाब देखते हैं जहाँ पर करप्शन और इस्तेहसाल को हम चैलेंज करके मुआशी बराबरी और इंसानी खिदमत को आम कर सके। और हम ऐसे भी समाज का ख्वाब देखते हैं जहाँ पर हम लोगों को उम्दा तालीम देकर अखलाक का पैमाने को बुलंद करना चाहते हैं और इंसानियत की खिदमत करना चाहते हैं। तो मैं आखिरी पॉइंट को यहाँ पर लेते हुए अपनी गुफ्तगू को मज़ीद आगे बढ़ाकर मुकम्मल करूँगा कि हम समाज में ऐसी तब्दीली लाना चाहते हैं कि हम सब लोगों को उम्दा तालीम देकर अखलाक के पैमाने को बुलंद कर सके। तालीम का दरअसल में मकसद क्या है? हम ये समझते हैं कि हम तालीम हासिल करेंगे तो कल के रोज़ हमको एक अच्छी नौकरी मिल जाएगी, अच्छी नौकरी मिल जाएगी तो हमारा रोज़गार अच्छा चलेगा, हम अच्छे से जिएंगे और हमारी आने वाली नस्लें भी अच्छे से जिएंगी। नहीं, बल्कि इस्लाम का तालीमी नज़रिया ये है कि तालीम के ज़रिए से लोगों के अंदर अखलाक उभरें। उर्दू अदब, उर्दू लिटरेचर के अंदर अगर हम उठाकर देखेंगे तो दो टर्मिनोलॉजीज़ हमको मिलती, एक है आदमी और दूसरा है इंसान। इंसान दरअसल में आदमी के अखलाकी वजूद का नाम है। इंसान दरअसल में आदमी के अखलाकी वजूद का नाम है। और अखलाक ये है कि आदमी अपने आप से ऊपर उठकर लोगों के लिए जीने लगता है, लोगों की खिदमत करने के लिए जीने लगता है। तो इस्लाम का नज़रिया तालीम भी यही है कि आप तालीम सिर्फ पैसा कमाने के लिए ना हासिल करें, बल्कि तालीम का जो इस्लामी नज़रिया है, तालीम का अक़ायद के ज़रिए से जो हमको उसूल मिलता है, उसका मतलब ये है कि हम तालीम के ज़रिए से लोगों की खिदमत करने के लिए कमर बस्ता हूँ। यही दरअसल में तालीम का नज़रिया है। और आज के जितने भी तालीमी इदारे हमारे दरमियान में मौजूद है, वो एक मखसूस नज़रिए की तश्कील के लिए कोशा है। वही तलबा को, बच्चों को वही माहौल फ़राहम किया जाता है, उसी की मश्क़ कराई जाती है। तो उसके नतीजे में हो ये रहा है कि जो भी बच्चे तालीम से फारिग हो रहे हैं, उनको उनके दरमियान आराम तलबी, मादा परस्ती, खुद परस्ती और समाज से कट कर जीने का एक कॉन्सेप्ट उनके दरमियान में उभर रहा है। तो अब हमको क्या करना है? दरअसल में तालीम के ज़रिए से इंसान की खिदमत और समाज के अंदर हम कैसे चेंज लाएं, तो उसके लिए कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पर नोट किया हूँ। सबसे पहले हम हमारे समाज के अंदर, मुस्लिम तबके के अंदर ड्रॉप आउट्स का रेट कितना है। मैं स्टैटिस्टिक्स को भी देख रहा था तो उसके अंदर ये बात लिखी हुई थी कि सिर्फ दुनिया के जितने भी मुस्लिम तलबा हैं, सिर्फ 8% लोग हैं जो हायर एजुकेशन तक पहुंचते हैं। और उसमें से शायद ही कोई हो जो साइंटिस्ट बनता हो, दुनिया को कुछ इन्वेंट करता हो, कोई नई टेक्नोलॉजी को देने वाला होता हो। तो सबसे पहले हम ड्रॉप आउट्स रेट, लिटरेसी रेट कितना है उसके ऊपर नज़रसानी करें। और फिर इब्तदाई तालीम, सानवी तालीम और हायर एजुकेशन का जो निसाब है, करिकुलम है, उसको भी चेंज करके रख दिया जा रहा है, उसके ऊपर भी हम नज़रसानी करें। हम ऐसे लोगों को अपने अंदर, ऐसे लोगों की कैपेसिटी बिल्ड करें जो इस निसाब को भी, निसाब के अंदर भी, निसाब साजी के अंदर भी काम कर सकते हैं। और फिर असातिज़ा की भी तैयारी। आजकल तालीम का मकसद सिर्फ यही हो गया है कि टेक्स्ट बुक जो है किताबी तदरीस नहीं, बल्कि इक्तशाफ़ी, इल्मी और इक्तशाफ़ी प्रैक्टिस को भी यहाँ पर फ़रोग़ देना होगा। ऐसी चीज़ की भी तैयारी हमें करनी है। और साथ ही साथ साइंसी और तकनीकी स्कूल्स और कॉलेजेस का भी क़याम हमको करना है। और ऐसे ही लैबोरेटरीज़ का भी क़याम हमको अमल में लाना है, जहाँ से हम दुनिया को कुछ देने वाले बन सकते हैं। और फिर तालीमी पॉलिसियों के अंदर भी जो तब्दीलियाँ लाई जा रही हैं, उन चीज़ को भी हमको ख़त्म करने की ज़रूरत है। ऐसे दानिश्वरों को, मुफक्किरों को भी हमारे दरमियान में से उठना होगा। तो इन चीज़ों को भी हमको लाने की कोशिश करनी है। अंबिया का भी मॉडल यही था। आप यूसुफ अलैहिस्सलाम की तारीख़ को देखें, अनाज को कैसे स्टोर करना। 1 महीने के लिए अगर अनाज रख दिया जाता तो उसके अंदर कीड़े आ जाते हैं, अनाज ख़राब हो जाता है। लेकिन 8 साल तक अनाज को कैसे स्टोर करना है, वो टेक्निक, वो टेक्नोलॉजी उन्होंने हमको समझाई थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की हिस्ट्री को आप देखें कि उस वक्त दौर ब्रॉन्ज एज के अंदर था, लेकिन लोहे को कैसे पिघलाया जाता है, तो
وہ ٹیکنالوجی کو انہوں نے دریافت کیا اور انسانوں کی خدمت، انسانوں کے نفع کا کام ہم تک پہنچایا۔ سلیمان علیہ السلام کی اگر سماجی خدمت کے اوپر آپ نظر ڈالیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ہوائیں کس طرف چلتی ہیں، اس کے مطابق امپورٹس اور ایکسپورٹس کو کیسے ممکن بنایا ہے۔ تو دراصل میں تعلیمی چیزیں تھی، یہ دراصل میں انبیاء کا اسٹرگل تھا، اس کے ذریعے سے سماج میں تبدیلی آ سکتی ہے۔ اور پھر آپ 10ویں صدی کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں تو 10ویں اور 12ویں صدی کے اندر جابر بن حیان، ابن رازی تھے، ابن رشد تھے، ابن سینا تھے، یہ دراصل میں پالی میتھ لوگ تھے، مختلف علوم کے اوپر وہ لوگ عبور رکھنے والے لوگ تھے۔ وہی لوگ تھیالوجی کے اوپر بھی ایکسپرٹیز رکھتے تھے، وہی لوگ فقہ کے اوپر رکھتے تھے، کاسمولوجی، ایسٹرونومی، یہ سارے علوم کے اوپر صرف ایک آدمی عبور حاصل رکھتا تھا۔ تو اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ اس کے نتیجے میں لوگ خود بخود سامنے آئے، ان کے مسائل ان کے سامنے رکھے، ان کی امانتیں ان کے سامنے رکھے اور یہ بولے کہ آپ ہی ہمارے امانتوں کے امین ہیں، آپ ہی ہمارے سارے امور کی حفاظت کرنے والے، رکھوالی کرنے والے ہیں۔ لیکن اس 10ویں صدی 12ویں صدی کی بات کی آپ تاریخ کو دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مسلمانوں کے درمیان بائیفرکیشن آف نالج کا کانسیپٹ فروغ پایا، تو جس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ وہ لوگ خود بخود انحطاط کا شکار ہو گئے، ان کے ہاتھوں سے حکومتیں بھی چھن گئی اور لوگ ان کو امیر اور معمور کہنے سے پرہیز کرنے لگے۔ تو دراصل میں تعلیم ہی وہ چیز ہے جو سماج میں ترقی کو ممکن بناتی ہے۔ لوگوں کو اگر آپ کچھ دینے والے بنتے ہیں، لوگوں کا نفع کرنے والے آپ اس زمین پر بنتے ہیں تو وہی چیز زمین میں ٹھہرتی ہے۔ قرآن مجید کی آیت بھی یہی کہتی ہے، جو لوگوں کا نفع کا کام کرتا ہے، جو لوگوں کو نفع پہنچا سکتا ہے، وہی دراصل میں اس زمین پر ٹکتا ہے، اسی سے خدمت لی جاتی ہے اور وہی زمین میں باقی رہتا ہے۔ اور یہ زمین لوگوں کے نفع کا کام کب کیا جا سکتا؟ جب آپ علوم پر، سائنسز پر تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، اس پر عبور حاصل رکھتے ہیں، اس پر عبور حاصل کر سکتے ہیں۔ دراصل میں تعلیم کی کوئی دراصل میں تقسیم نہیں ہے۔ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، خود اللہ کے رسول کی حدیث یہ کہتی ہے کہ علم صرف نافع اور غیر نافع ہوتا ہے۔ ہم خود لوگوں نے تعلیم کو، بائیفرکیشن آف نالج کے کانسیپٹ کو یہاں پر فروغ دیا۔ ہم قرآن مجید کو صرف اپنے گھروں میں، مساجد کے اندر محدود کر لیتے ہیں اور دنیا کے مختلف علوم ہیں وہ صرف مدرسوں کے اندر، کالجز کے اندر کو محدود کر دیتے ہیں۔ لیکن خود قرآن مجید کے اندر ایسی کائنات کی نشانیاں اللہ تعالیٰ نے ہم کو پہنچائی ہے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ یہاں سے عقائد سے اصولوں کو ڈرائیو کریں اور کائنات کے اندر جو بھی موجودہ علوم ہیں اس کے ذریعے سے دنیا کو دینے والا بنے، دنیا کو نفع دینے والا بنے۔ اور دنیا کو آپ جب کچھ دینے والے بنتے ہیں، دنیا کا نفع کرنے والے بنتے ہیں، اسی وقت اس زمین پر آپ کا اقتدار ممکن ہے، اسی وقت اس زمین پر آپ ٹھہر سکتے ہیں اور اسی وقت سماج کے اندر جو میں برائیاں، جو پریشانیاں، جو مسائل کا لسٹ گنایا ہوں، ان ساری مسائل کا حل ممکن ہے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب